मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। मैं आसान मिसाल से समझाता हूँ। देखें, हम ये कहें, मैं ये बैठे बैठे कहूँ कि भाई अल्लाह ताला जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पे अल्लाह ने चाँद के 2 टुकड़े कर दिए, या अल्लाह ने सालेह अलैहिस्सलाम के इशारे से पहाड़ से ऊँटनी पैदा कर दी, तो मैं इस्लाम को जब मानूंगा जब मैं चाँद को यूं इशारा करूं और 2 टुकड़े हो जाएं। तो मुझे लोग क्या कहेंगे, भाई आप अपनी हैसियत देखो, अपनी औकात देखो। ये मोजज़े तो पैगंबरों के साथ होते हैं। मुहय्यरुल उक़ूल जो वाक़यात है ना, जो अक़ल को हैरत ज़दा कर दें, ये तो पैगंबरों के साथ या किसी वली के साथ हो सकते हैं। आम लोगों के साथ ऐसे थोड़ी होते हैं। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से कहा था कि अल्लाह तू मुर्दों को कैसे ज़िंदा करेगा, मुझे दिखा। तो अल्लाह ने क्या कहा, ये 4 परिंदे ज़बा करें, इनके गोश्त को मिक्स करके पहाड़ों पे डाल दें और आवाज़ मारे तो परिंदे उड़ के आ जाएंगे। अब कोई शख्स कहे कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ अल्लाह ने ऐसा किया है, तो मैं भी जब भी अल्लाह पर ईमान लेकर आऊँगा, जब मैं भी ऐसा करूँ और मुर्गों को ज़बा करके किनारे पे रखूँ और वो मेरी आवाज़ से आ जाएँ, तो लोग क्या कहेंगे, भाई वो अल्लाह के खलील थे, वो इब्राहीम अलैहिस्सलाम थे, उनको अल्लाह पर बहुत यकीन पहले से ही था, वो तो इत्मीनान क़ल्ब के लिए देखना चाह रहे थे। आम लोगों के साथ ऐसे वाक़यात नहीं होते। नॉर्मल उसूल यही है कि दलाइल को देखो और उसके बाद ईमान लेकर आओ। तो अल्लाह का कोई ख़ास बंदा होगा तो अल्लाह उसके साथ ऐसा मामला कर लेता है। तो फरिश्तों का आना ये एक मोजज़ा हो सकता है, करामत हो सकती है। तो ये करामत और मोजज़ा ये पैगंबरों के साथ या किसी वलीउल्लाह के साथ हो सकता है। नॉर्मल लोगों को अल्लाह फरिश्ते नहीं दिखाते। यानी एक इश्काल हो सकता है ना कि आप कह सकते हैं कि भाई फरिश्ता अल्लाह किसी के यहाँ भेजे समझाने के लिए, तो इसके लिए बहुत आली मकाम होना चाहिए इंसान को। तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हैसियत, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हैसियत तो फरिश्तों से भी ज़्यादा है। तो उनको जब अल्लाह ने इंसानों में भेज दिया और इंसानों को इतना प्रोटोकॉल दिया कि अपने ख़ास पैगंबर को भेजा, तो अल्लाह फरिश्ता ही भेज देते। इस इश्काल का मैं जवाब दे रहा हूँ कि इंसान का किसी इंसान में आना ये कोई मुहय्यरुल अक़ल वाक़या नहीं है। ये तो होता है इंसान इंसानों को समझाते हैं जाके, लेकिन फरिश्ते का इंसानों में आके बात करना, इसके लिए इंसान में कोई ख़ास काबिलियत होगी तो अल्लाह उसको ऐसा प्रोटोकॉल देगा, वरना अदरवाइज़ आम इंसान ऐसे नहीं होते कि अल्लाह उनको ऐसे मोजज़े और करामतें दिखाए। आम इंसानों के साथ ऐसे मामलात नहीं होते। आम इंसान फितरत के आम उसूलों के तहत ज़िंदगी गुजारते हैं और जो नेचर के उसूल हैं, लॉज हैं, उन्हीं को फॉलो करना पड़ता है। अगर कोई आम इंसान चाहे कि एक आम औरत चाहे कि मुझे बग़ैर शौहर के बेटा मिल जाए, तो नहीं मिलेगा। लेकिन मरियम को अल्लाह ने अपनी कुदरत से दे दिया, क्योंकि वो आम इंसानों से बुलंद खातून थी, वो अल्लाह की ख़ास मुक़र्रब बंदी थी। तो यहाँ भी अल्लाह ने फरमाया लक़द इस्तकबरू फ़ी अनफुसिहिम, ये लोग अपने दिल में अपने आप को बहुत बड़ा समझते हैं, बुत परस्ती कर रहे हैं, बुराइयों में मुब्तला हैं, और इनकी ये चाहत है कि हम फरिश्तों को अपनी आँखों से देखें। ये कुरान ने इश्काल का एक जवाब दिया है, यानी कि फ़रिश्ते को नबी बना के क्यों नहीं भेजा। मतलब यही नहीं कि सिर्फ यही वजह है जिसकी वजह से हमने फ़रिश्ते को नहीं भेजा, और भी बहुत सारी वजूहात हैं। एक जगह सूरह बनी इसराइल में ये बात गुजर चुकी है कि ज़मीन में फ़रिश्ते रहते तो हम फ़रिश्ते को पैगंबर बना के भेजते। इंसान फ़रिश्तों को फॉलो नहीं करता, इंसान को लीडर मानता है। तो ये इंसान की नेचर है, तो अल्लाह ने इंसान की इस नेचर का ख्याल किया। अगर फ़रिश्ता नबी बन के आता और फ़रिश्ता पैगंबर बन के आता, तो इंसानियत उसको फॉलो नहीं करती। ईमान तो ले आती, हो सकता है ईमान ले आती, हाँ भाई हमारे पैगंबर है, लेकिन फॉलो नहीं करना था उन्होंने, क्योंकि वो कहते हैं इनको क्या पता, इनके ना इनको भूख लगती है, इन्होंने रोज़े रख के कौन सा कोई कमाल कर दिया, और इन्होंने बुराइयों से बच के कौन सा कमाल कर दिया, इनके साथ तो कोई ख्वाहिशात ही नहीं है। और अगर अल्लाह उस फरिश्ते को इंसानी शक्ल में भेजते, तो कुरान ने कहा कि अगर फरिश्ता आता इंसानी शक्ल में तो ललबसना अलैहिम मा यल्बिसून, ये भी है कुरान में। तो फिर ये इस बहस में पड़ जाते कि ये फरिश्ता है भी कि नहीं है, क्योंकि ज़ाहरी अलामतें सारी उसमें इंसानों वाली होती। तो इसलिए अल्लाह ने ये चैप्टर ही क्लोज़ किया कि भाई इंसान हो तो इंसान ही पैगंबर बन के आएंगे और उनको तुमने फॉलो करना है। और तुम्हारे पास ये उज़र नहीं होगा हम इनको कैसे फॉलो करें, भाई ये तो इनके साथ तो ख्वाहिशात ही नहीं है ना, भाई ख्वाहिशात इनके साथ भी हैं और ज़रूरतें इनके साथ भी। तो अल्लाह ने फरमाया लक़द इस्तकबरू फ़ी अनफुसिहिम, इन्होंने अपने दिल में अपने आप को बहुत बड़ा समझा, व अतौ उतुवन कबीरा, और इंसानियत की हुदूद से बहुत ज़्यादा तजावुज़ किया इन्होंने। तो जब फ़रिश्ते का आना भी इनकी हैसियत नहीं है, तो खुदा को देखना कहाँ से है, तो अल्लाह को बराह रास्त कैसे देखेंगे ये। तो ये इतने
یعنی اپنے آپ کو اتنا تکبر کر رہے ہیں کہ یہ ان کا خیال ہے کہ خدا خود زمین پہ اتر کے ان کو سمجھائے۔ آگے اللہ فرماتے ہیں ہاں رہا مسئلہ فرشتوں کو دیکھنے کا تو ہم تمہیں دکھا دیں گے فرشتے، لیکن جب تم فرشتے اپنی آنکھوں سے دیکھو گے نا تو اس دن تمہارے لیے کوئی خوشی کی بات نہیں ہوگی، اس دن تمہارے لیے کوئی خوشخبری کی بات نہیں ہوگی، یعنی تمہارا یہ شوق بھی پورا ہو جائے گا، لیکن جس وقت ہوگا اس وقت وہ دن تمہارے لیے خوشی کا دن نہیں ہوگا، کیونکہ وہ فرشتے عذاب کے فرشتے ہوں گے، وہ رحمت کے فرشتے یا اللہ کا پیغام لانے والے فرشتے نہیں ہوں گے۔ وہ یوم یرون الملائکۃ، جس دن یہ لوگ فرشتوں کو دیکھیں گے، لا بشری یومئذ، تو جس دن ایسا ہوگا اس دن کوئی خوشخبری نہیں ہوگی، للمجرمین، مجرمین کے لیے، ویقولون حجرا مہجورا، اور یہ کہیں گے دور کرو ان کو، دور کرو ہم سے، درمیان میں کوئی رکاوٹ ڈالو، روکو ان کو یہاں آنے سے، ان فرشتوں کو۔ آج تم کہہ رہے ہو فرشتہ دکھاؤ، جب دیکھو گے تو کہو گے کہ بھائی ہمیں مت دکھاؤ یہ فرشتہ۔ وَقَدِمْنَا إِلَىٰ مَا عَمِلُوا، اللہ کہتے ہیں اور اس کے بعد ہم ان کے عمل کی طرف آئیں گے، یعنی عمل کی طرف ہم متوجہ ہوں گے، وَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَّنثُورًا، اور ان کے عمل کو ہم ایک اڑتی ہوئی غبار بنا دیں گے۔ یہ بکھری ہوئی غبار کنایا ہے بے وزن ہونے سے، جو بکھری ہوئی غبار ہوتی ہے وہ کسی کام کی نہیں ہوتی، وہ نہ اس کا کوئی ویٹ ہوتا ہے، لیکن پھیلی بھی بہت ہوتی ہے، دیکھنے میں بہت لگ رہی ہوتی ہے۔ تو ان کے جو اچھے اعمال تھے کافروں کے، جو آخرت کے منکر ہیں، جو یہ سمجھتے تھے کہ ہم بہت اچھا کر رہے ہیں، اللہ کہیں گے کہ دیکھو توحید اور ایمان نہ ہونے کی وجہ سے آج اس کا وزن کچھ بھی نہیں ہے، بکھری ہوئی غبار ہے، کچھ یتیموں کو کھانا کھلانا ہے، کچھ لوگوں سے اچھے اخلاق سے بات کرنا ہے، تو بکھری ہوئی غبار ہے۔ اس میں وزن پیدا ہوتا خدا پر ایمان لانے سے۔ ایمان تم نہیں لے کر آئے، جو بنانے والا ہے اسی کو تم نے نہیں مانا، تو اتنا بڑا ظلم کیا تم نے کہ تم احسان فراموش ہو۔ اب یہ چھوٹے موٹے احسان اس بڑی ناشکری کے بدلے میں اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے۔ اصحاب الجنت یومئذ، جس دن ایسا ہوگا یعنی ہم اعمال کی طرف آئیں گے تو جنت والے لوگ خیر مستقرن، ٹھکانے کے اعتبار سے بھی بہتر ہوں گے اور آرام گاہ کے اعتبار سے بھی بہتر، یعنی جنت چونکہ آرام کی جگہ ہے۔ آرام کا مطلب یہ نہیں کہ جنت میں نیند آتی ہے، سوتے ہیں لوگ، جنت میں نیند نہیں ہے، کیونکہ وہ تھکاوٹ نہیں ہے جس کی وجہ سے نیند آئے، تو جنت میں تو ہمیشہ سکون ہی رہے گا۔ تو لیکن اللہ تعالیٰ ہم سے چونکہ دنیا کی زبان میں بات کرتے ہیں، تو دنیا میں آرام گاہ کو قیلولے کی جگہ کہا جاتا ہے، مستقر کہا جاتا ہے، تو اللہ نے اس لیے ہم سے ہمارے زبان میں بات کر کے ہمیں سمجھایا کہ دنیا میں تم مقیل تلاش کرتے ہو سونے کی جگہ، تو جنت جو ہے وہ آرام کی اچھی جگہ ہے اور اچھا ٹھکانہ ہے۔ وَيَوْمَ تَشَقَّقُ السَّمَاءُ بِالْغَمَامِ، اب حساب و کتاب شروع کیسے ہوگا؟ جس دن آسمان پھٹ جائے گا بادلوں سے، یعنی بادلوں کے اوپر سے، وَنُزِّلَ الْمَلَائِكَةُ، اور فرشتے نازل کیے جائیں گے، تنزیلا، خوب نازل کرنا، یعنی خوب کثرت سے فرشتے نازل ہوں گے، جو حساب و کتاب کے فرشتے ہوں گے، جو عذاب کے فرشتے ہوں گے۔ الْمُلْكُ يَوْمَئِذٍ الْحَقُّ لِلرَّحْمَٰنِ، بادشاہت اس دن برحق ہوگی، صرف رحمان کی ہوگی، یعنی جس دن فرشتوں کا نزول ہوگا تو اس دن پھر تمہاری نہیں چلے گی، اس دن تو صرف اللہ کی چلے گی۔ آج بھی اللہ کی بادشاہت ہے، لیکن ظاہری طور پر اللہ نے دوسروں کو بھی حکومت دی ہوئی ہے، کافر کی بھی چل جاتی ہے، نافرمان کی بات بھی چل جاتی ہے، لیکن قیامت کے دن صرف اللہ کی حکومت ہوگی۔ وَكَانَ يَوْمًا عَلَى الْكَافِرِينَ يَسِيرًا، اور یہ ایک ایسا دن ہوگا جو کافروں پر بڑا ہی سخت ہوگا۔ کافر کہے گا کاش یہ دن نہ آتا جس میں ہم فرشتوں کو دیکھتے۔ وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ، اب قرآن نے بتایا ہے کہ دو وجوہات ہوں گی جن کی وجہ سے یہ اللہ کی نافرمانی اور کفر پر گئے، بلکہ اصل میں تو ایک ہی وجہ ہے، لیکن اس وجہ کی ایک اور وجہ ہے۔ وہ اصل وجہ کیا ہے؟ پیغمبر کے راستے کو راستہ نہیں بنایا انہوں نے۔ قیامت تک آنے والے تمام انسانوں کو اس آیت میں خطاب ہے کہ انہوں نے پیغمبروں کے راستے کو راستہ نہیں بنایا، اور پیغمبر کے راستے کو راستہ نہ بنانے کی وجہ بہت دفعہ یہ ہوتی ہے کہ آپ کی دوستی جن لوگوں سے ہوتی ہے، اٹھنا بیٹھنا جن کے ساتھ ہوتا ہے، وہ خدا کے منکر